Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. इस कौम की दुआएं मेरी खिताबत के सहारे के लिए सब कुछ है। इस कौम का बच्चा बच्चा मुझ फकीर को दुआ देते। इस कौम की दुआएं मैंने समेट ली। अब जितनी जिंदगी बाकी है हक के ज़हरा पढ़ना, मोहम्मद की बेटी का हक जमाने को मनवाना है। मैं मिन्नत करके कहूंगा ये अयाम फातिमिया है, जमादी उसानी का चांद तलू हो। जिस तरह 10 मुहर्रम मनाते हो ऐसे जमादी उसानी मनाना। एक दौर था जब खौफ था, लोग बीबी की डर के शहादत नहीं पढ़ते थे, छुपाते थे। मैं मुसाहिब शुरू करने से पहले बीबी से माफी मांगता हूं, मोहम्मद की बेटी हमें माफ कर देना। हम अभी भी इतने कमजोर हैं कि हम आज भी तेरे कातिल का नाम मिंबर से नहीं ले सकते। रसूल की बेटी हमें माफ कर देना। बीबी हमसे हक नहीं अदा हुआ। सुन्नी मेरे भाई बैठे, चोर को चोरी करते हुए पकड़ लो, वो थाने जाके सर पे कुरान रख के कह देना मैंने नहीं की। लोग कहते छोड़ो, कुरान उठा लिया। अब इसका फैसला अल्लाह की अदालत में होगा। लोग चोरों के कुरान मान लेते हैं, लोग शराबियों की कसमें मान लेते हैं। मैं मुजफ्फरगढ़ में तुम्हारे शहर में मेहमान बन के आया हूं, मेरे कई रिश्ते हैं तुमसे। हुसैन का ज़ाक करो, तुम्हारी नगरी में मेहमान हूं, नबी का उम्मती हूं। मैं सुन्नी भाइयों के लिए, शिया घर के बच्चे बच्चे को पता है, मैं सुन्नी भाइयों के लिए कसमें देता हूं। मुझे अल्लाह की रबूबियत की कसम, मुझे नबी की रिसालत की कसम, मुझे बतूल की विरासत की कसम, मुझे हसन के कफन की कसम, मुझे हुसैन की 13 ज़रबों की कसम, मुझे अकबर के जिगर की कसम, मुझे अब्बास के कटे हुए बाजुओं की कसम। ये कस्में दी है मैंने सुन्नी भाइयों के लिए। अब मैं बदुआ देता हूं, मैं गलत पढ़ूं, क़यामत वाले दिन नबी उम्मत में से ना उठाए, अली नौकरों में से ना उठाए, हुसैन माथियों में से ना उठाए। मेरा शुमार अल्लाह यहूदियों के साथ करे। इतनी बड़ी बदुआएं दी हैं और कसमें दी हैं सिर्फ सुन्नी भाइयों के चंद जुमलों के लिए। इतनी बड़ी कसम खा के मैं मुजफ्फरगढ़ के मिंबर पे कह रहा हूं, कत्ल हुई है तुम्हारे नबी की बेटी। घर आके मारा है मुसलमानों ने पैगंबर की बेटी को। कसम मैंने दे दी है, कातिल तुम तलाश करना। रखना जाके मौलवियों के सरों पे कुरान। वो लोग कौन थे जिन्होंने दरवाजे पे जाके मारा रसूल की बेटी? अपनी मौत नहीं मरी, मारा गया। जमादी उसानी का चांद तलू हो मेरी कौम के मातमियों, काले कपड़े पहनना। सारी जिंदगी दुनियादारी के काम होंगे। दफ्तर जाते हो छुट्टी कर लेना, दुकान खोलते हो बंद कर देना। 3 दिन काले कपड़े पहन के घरों में बैठ के रोना। चौथे दिन तू बाजारों में आए, लोग तुझसे पूछे 3 दिन कहां था, फिर रो रो के बताना कत्ल हुई थी मोहम्मद की बेटी। सोग मना रहा था रसूल की बेटी का। कोई एक तो तुमसे पूछेगा किसने मारा था रसूल की बेटी को। ज़हरा से गद्दारी न करना। अगर चाहते हो, मैं मिंबर पे कह रहा हूं, अगर चाहते हो कि पहली कब्र की रात, पहली रात अली कब्र में तुम्हारा शुक्रिया अदा करने आए, बतूल का हक न छुपाना। लोगों को रोक रोक के ज़हरा की मुसीबत सुनाया करो। 13 मासूमों की मेहनत एक तरफ, अकेली ज़हरा का 4 घंटे दरबार में जाना एक तरफ। आज किसी भी नए शिया बंदे से पूछो, अली का हमला सुन के शिया हुआ, हसन की सखावत सुन के शिया हुआ, हुसैन की शहादत सुन के शिया हुआ, वो कहता सब कुछ दर्दनाक है। शिया कर गया मुझे मोहम्मद की बेटी का दरबार जाना। 4 घंटे गई है। हाय हाय, मातमी हाथ का उठा के कह रहा है उम्र तो बता कितनी थी, जितनी करबला में हुसैन की अकबर की उम्र थी। सर पे कुरान रख के बताओ, बेटियों बहनों वाले बैठे हो, किसी ने 18 साल की बेटी को कमर झुका के चलते देखा है?
محمد کی 18 سال کی بیٹی کمر پہ ہاتھ رکھ کے کہتی تھی بابا تیرے جانے کے بعد مسلمانوں نے اتنا رلایا ہے، بابا میرے سر کے بال سفید ہو گئے، بابا کمر میری جھک گئی ہے، بابا پسلیاں میری شہید ہو گئی۔ ایک عالم دین مجلس پڑھ رہے تھے، انہوں نے مجلس میں پڑھی زہرا کی شہادت، مجلس ختم ہو گئی، مومن روتے روتے چلے گئے، ایک شخص مجلس میں بیٹھا روتا رہا، لوگ اسے اٹھا کے لائے، اس نے کہا مجھے اس عالم دین سے ملاؤ، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ وہ لے کے آئے، انہوں نے کہا قبلہ یہ ابھی تک چپ نہیں ہوا، انہوں نے سینے سے لگایا، کہنے لگا کون سا جملہ جو تجھے کھا گیا؟ وہ رو کے کہتا میں مذہب کا شیعہ نہیں ہوں، اپنے دوست کے ساتھ مجلس سننے آیا تھا، تو نے پڑھی ہے نبی کی بیٹی کی شہادت، جتنے دکھ تو نے پڑھے ہیں اتنے محمد کی بیٹی پہ آئے تھے؟ اس عالم دین نے کہا آئے تھے، اس نے رو کے پاؤں پہ گر کے کہنے لگا، اس نے کہا میں ہڈیوں کا ڈاکٹر ہوں، ایک ٹوٹ جائے بندے کو پوری رات نیند نہیں آتی، میں سر پہ قرآن رکھ کے بتاتا ہوں جس کی پسلیاں ٹوٹی ہوں اسے ہر سانس میں درد ہوتا ہے۔ اوہ محمد کی بیٹی کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی تھی، اللہ جانے اتنے دن زندہ کیسے رہی۔ نہیں پڑھی گئی شہادت، رسول کی بیٹی کی شہادت پڑھی نہیں گئی۔ یہ آئے گا پردے سے پردے والا، پھر وہ بتائے گا کتنی زخمی تھی میری ماں۔ مجھے مولا حسین کی عزت کی قسم مظفر گڑھ والوں نہیں پڑھی گئی زہرا کی شہادت۔ شیعہ گھر کا ہر فرد رو لیتا ہے کہ نبی کی بیٹی کا پہلو اس لیے زخمی تھا کہ دروازہ گرا تھا، دروازہ گرنے سے پہلو زخمی نہیں ہوا۔ کوئی سید بیٹھا ہے تو مجھے مہمان سمجھ کے معاف کر دے، صرف دروازہ گرا نہیں، زہرا دروازے کے نیچے تھی، مسلمان گزرتے رہے، رو رو کے کہتی رہی یا علی میری پسلیاں شہید۔ پہلو کا درد بھول گیا زہرا کو۔ معافی مانگ کے تن جملے پڑھوں گا، حوصلہ کر لو، سانس لے لو، اتنا رو لینا جتنا حق بنتا۔ تمہیں صرف منبر سے اتنا سنایا گیا کہ نبی کی بیٹی کا دروازہ جلا تھا، صرف جلتا ہوا دروازہ سن کے تم اتنا روئے۔ مجھے شبیر کا ذاکر سمجھ کے معاف کر دینا، میں کتابوں سے ثابت کرنے کو تیار ہوں، مجھے بطول کی غربت کی قسم۔ سیدادہ مجھے معاف کر دینا، صرف دروازہ نہیں جلا، مسلمان بیل چلے کے محمد کی بیٹی کی چھت پہ چلے گئے، انہوں نے رسول کی بیٹی کی چھت گرا دی۔ ادھر رسول کی بیٹی کی چھت کا گرنا تھا، بی بی نے اپنی چادر اٹھائی، کبھی زینب کو چادر کے نیچے، کبھی کلثوم کو چادر کے نیچے، رو رو کے کہتی رہی زینب آج ماں سے سیکھ لے، جیسے آج میں نے تمہیں سنبھالا ہے، شام غریباں جب خیمے کو آگ لگ جائے، حسین کے یتیم اکٹھے کر۔ ساری رات زہرا اپنی بیٹیوں کو سنبھال۔ معافی مانگ کے جملے پڑھوں گا، شہادت نہیں پڑھ سکوں گا، دو در سنو اور میں سلام کروں۔ بی بی کو پہلو کا زخم بھول گیا، سر پہ قرآن رکھ کے بتاؤ تمہیں ذاکرین نے، منبر پہ علماء خطبہ نے سنایا، جتنی دیر زندہ رہی دائیں ہاتھ سے، ایسا ہی ہے۔ کوئی ایک بندہ تو مظفر گڑھ پہ مجھ سے سوال کرے کہ زخمی پہلو تھا، ہاتھ سے تسبیح کیوں نہ کی؟ بی بی کا تو پہلو زخمی تھا، ہاتھ سے تسبیح کیوں نہ کی؟ تمہیں ہاتھ والا زخم سنایا ہی نہیں گیا، بی بی کو بھول گیا پہلو۔ جب محمد کی بیٹی دروازے کے نیچے سے اٹھی، بی بی نے پہلی بار اپنے گھر میں منظر دیکھا، علی کے گلے میں رسی۔ مجھے جملہ معاف کر دینا، میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں جتنا چھپا سکوں اتنا چھپاؤں۔ علی کے گلے میں رسی تھی،
मुसलमान अली को बाहर लेके जा रहे थे। ज़ैनब सर के बाल खोल के रो रही थी, रो रो के कह रही थी अम्मा मेरे बाबे को इन्होंने कैदी कर लिया है। ज़हरा को पहलू का जख्म भूल गया। बीबी ने अली की अबा पे हाथ डाला, एक कमीने ने अपनी तलवार का दस्ता निकाला, इसने ज़हरा के हाथ में जरा मारी, रो करी या अली मेरी उंगलियां शहीद, या अली मेरी उंगलियां शहीद हो। ये अली को लेके घर से बाहर गए। इनका अली को लेके घर से बाहर निकलना था। ज़हरा को अब कुछ ना सूझा। नबी की बेटी रोती हुई कमरे में गई। बीबी ने तबर्रुकात वाला संदूक खोला, रसूल वाला अमामा सर पे रखा, रसूल वाली अबा कांधे में ली, बीबी बाबे की कब्र की तरफ चली। इधर अली दरबार में पहुंच गए थे। तारीख का जुमला रिवायत पढ़ने लगा हूं। इधर अली मस्जिद में दाखिल हुए। किताबें कहती मस्जिद नबी की दीवारों ने उठना शुरू कर दिया। इतनी ऊंची हो गई मस्जिद की दीवारें, किताबें कहती हैं कि घोड़ा गुजर सकता था। अली ने दीवारों को उठते हुए देखा। अली ने पीछे मुड़ के देखा। हसन की आवाज आई, बाबा हमारी मां नाने की कब्र में चली गई है। अली ने अंगड़ाई ली, अली की रस्सियां टूटी। अली रो के ज़हरा बददुआ न करना, ज़हरा बददुआ न करना। तड़प गई रसूल की बेटी, रो के कहती या अली मेरा पहलू जख्मी हुआ, मैंने बददुआ नहीं की, मेरी उंगलियां शहीद हुई, मैंने बददुआ नहीं की, लेकिन या अली मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती, मैं भी जिंदा हूं, तेरे गले में रस्सी आ जाए, ये ज़हरा से बर्दाश्त नहीं होगा। अली बतूल को लेके घर आ गए। सैयदों की छत गिर चुकी थी, दरवाजा सैयदों का जल चुका था। मेरे मौला इमाम हसन का एक नोहे का जुमला है, पूरा नोहा पढ़ूं तो मेरा जिगर फट जाए। एक नोहे का एक जुमला सिर्फ उठा के पढ़ने लगा। मेरे मौला हसन ने रोते हुए मां के जनाजे में एक नोहा पढ़ा। उस नोहे का एक जुमला था, मेरे अल्लाह मैं गवाही देता हूं, मैंने बड़े दिन हो गए अपनी मां को कनूत मांगते हुए नहीं देखा। मेरी मां के हाथ नमाज में कनूत के लिए नहीं उठते। मोहम्मद की बेटी इतनी जख्मी थी। कौन कौन सा दर्द पढ़ूं मैं रसूल की बेटी का। मैं मिंबर पे दुआ कर रहा हूं, माएं बहनें बेटियां बैठी हैं, इनके हिस्से की दुआ भी हो जाएगी। मिल के आमीन कहना। मेरा अल्लाह औलाद छोटी हो, किसी की मां ना मर जाए। औलाद छोटी हो ना, अल्लाह ना करे बाप मर जाए, मां बच्चे पाल लेती है, मां बाप बन जाती है, उसे किसी के बर्तन धोने पड़े, किसी के घर की सफाई करनी पड़े, वो अपने बच्चे पाल लेती है। बच्चे छोटे हों, मां मर जाए, बाप से औलाद नहीं पाली जाती। फिर रिश्तेदार खवातीन आती हैं, कोई कहती है कि ये बच्चा मुझे दे दे, कोई कहती है ये बेटी मुझे दे दे, तुझसे नहीं पाले जाने, मैं तुझे पाल के दे दूंगी। ज़हरा की शहादत के बाद अली ज्यादा देर मस्जिद में रहते थे। एक दिन सलमान ने पूछा या अली मस्जिद में बैठ के क्यों रोते हो? फरमाया क्या करूं, मैं घर जाता हूं मेरी ज़ैनब रो रही होती, मैं कभी हसनैन को चुप करवाता हूं, कभी अपनी शहजादियों को चुप। सिर्फ एक एहसास पढ़ूंगा और सलाम करूं। चली गई दुनिया से रसूल की बेटी, मदीने में हो गई खामोशी। अब किसी को ज़हरा के रोने की आवाज नहीं आती थी, अब कोई तकलीफ नहीं समझता था। सैयदों के घर में ज़हरा के यतीम सिसकियां लेके रोते थे। बर्दाश्त कर सको तो मेरा ख्याल है कि इस रवायत के बाद ना मुझसे पढ़ा जाए ना तुमसे सुना जाए। सैयदा की तदफीन के बाद पहली जो रात आई है ना, जितने बैठे हो, कौन सा घर है जिसने मौत नहीं देखी? हर घर ने मौत देखी। औलाद छोटी हो ना, मां मर जाए, सबसे ज्यादा मुश्किल होती है पहली रात। सारा दिन बच्चे रहते हैं मेहमानों की गोद में, कभी कोई उठा लेता है, कभी कोई उठा लेता है।
ماں کا جنازہ اٹھنے لگتا ہے، کوئی کہتا بچوں کو باہر لے جاؤ، ماں دفن ہو جاتی ہے، بچوں کو نہیں پتا ہوتا۔ جب پہلی رات آتی ہے نا، پھر اس گھر سے رونے کی آوازیں آتی ہیں، جب بچے آ کے رشتہ داروں سے پوچھتے ہیں ہماری اماں کہاں ہے، چھوٹا بچہ کہتا مجھے ماں کے ساتھ سونا ہے، پھر اس گھر سے رونے کی آوازیں آتی ہیں۔ اللہ جانے جس گھر میں اولاد ہے اسے میرا مولا اولاد کا کبھی دکھ نہ دے، ہر اولاد میں ماں باپ کا سایہ سلامت رکھے۔ چیخوں کے ساتھ اگلا جملہ سن لینا، تدفین زہرا کے بعد پہلی رات آئی ہے علی کے گھر میں، علی نماز شب کے لیے مصلی عبادت پہ آئے، فضا کی آواز ہے یا علی ابھی نماز نہ پڑھنا، علی کی آواز ہے فضا کیا ہوا، آواز ہے یا علی چراغ روشن کیجئے، علی نے چراغ روشن کیا، فضا کی آواز ہے وہ مٹی پہ تیری زینب لیٹی ہے، وہ ریت پہ تیری کلثوم سوئی ہے، وہ دروازے پہ تیرا حسن لیٹا ہے، یا علی مجھے تیری غربت کی قسم ہے میں پورا گھر چھان آئی ہوں، مجھے حسین کہیں نہیں مل رہا، مجھے حسین کہیں نظر نہیں آ رہا۔ علی نے اپنی تلوار نکالی، علی مدینے کی گلیوں میں آئے، علی کی آواز آئی حسین تجھے بابا ڈھونڈنے آیا ہے۔ جب علی روتے روتے جنت البقیع میں پہنچے، حسین ماں کی قبر پہ منہ رکھ کے رو رو کے کہہ رہے تھے اماں مجھے نیند نہیں آ رہی، اماں گھر واپس آ جا، اماں میری حویلی اجڑ گئی، اماں میرا گھر خالی ہو۔ اللہ لعنت اللہ ہے۔